खुदावन भला है और उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुष्ट दर पुष्ट कायम रहती है। पहले 15 बाब की पहली आयत आपके सामने मैं पढ़ूंगा। अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूँ और मेरा बाप बागबान है। जो डाली मुझ में है और फल नहीं लाती उससे वो काट डालता है, और जो फल लाती है उससे वो छांटता है ताकि ज्यादा फल लाए। आमीन। मैं अंगूर का हकीकी दरख्त हूँ और मेरा बाप बागबान है। अभी मैं और शहजाद भाई गए थे एक जगह पर, किसी के एक फैमिली है हमारी, उन्होंने एक घर खरीदा है राविन रोड पर, बहुत शानदार कोठी उन्होंने खरीदी। तो हम दुआ के लिए गए, तो उसके साथ ही हमने देखा कि बाग है बहुत बड़ा जिसमें फल लगे हुए। तो मैं और शहजाद जब देख रहे थे तो कुछ डालियां सूखी भी थी, उन्होंने एक तरफ ढेर की थी। तो मैंने कहा ये जो बागबान है इन्होंने सूखी डालियां जो अलग की हुई है। खुदा के कलाम में लिखा कि मैं अंगूर का दरख्त हूँ। दरख्त कौन है? बोले यीशु मसीह जो दरख्त है। आपने कभी अंगूर का दरख्त देखा है कि अंगूर की बेल देखी? बेल देखी, दरख्त तो नहीं देखा। लेकिन जहां पर ये होता है ना वाइन यार्ड जिसको कहते हैं, अंगूरस्तान, अंगूरों का बाग जहाँ होता है, जो लोग वाइन बनाते हैं वो मीलों मील मेरे पास मैं ये देखता हूँ, क्योंकि हम जहाँ काम करते हैं वहां पर एक नेपा वैली एक जगह है, वो पता नहीं कितने 100 किलोमीटर जहां तक नजर जाती है उन्होंने अंगूरों को काश्त किया है, क्योंकि वो वहां से वाइन बनाते हैं और पूरे वर्ल्ड को सप्लाई करते हैं। तो जो वहां पर बेल का कॉन्सेप्ट नहीं, वहां दरख्ती है, वहां पर इतने इतने मोटे तने हैं, क्योंकि उन्होंने साल हर साल उसको वहीं रहते ना, काटते नहीं हर साल उसको, बस उसको वो बढ़ता रहता है, उसको जो कुछ भी पानी देते हैं, खाद देते हैं, उसकी खिदमत करते हैं। और वो जो तना है वो दरख्त इतने इतने मोटे तने हो जाते हैं, वो जैसे हमारे घर के इस कमरे का जो इतने इतने मोटे तने हो जाते हैं, और उसकी जो आगे से बेल होती है वो मीलों मील तक चली जाती है। अंगूर का जो दरख्त इसलिए इस्तेमाल किया गया है क्योंकि ये एक बड़े लेवल की बात है। यीशु मसीह अंगूर की बेल नहीं है बल्कि अंगूर का दरख्त है। हम जो है वो डालियां हैं, हम डालियां हैं, और यीशु मसीह जो है वो तना है, यानी सोर्स जो है हमारी वो यीशु मसीह है। यीशु मसीह के ताल्लुक से अब हम ये नहीं कह सकते कि यीशु मसीह के पास पावर है। यीशु मसीह सोर्स है, यीशु मसीह के पास नूर है, हम ये नहीं कह सकते नूर है, बल्कि यीशु जो है रोशनी का मंबा है। हर चीज जो है यीशु मसीह की पावर नहीं बल्कि पावर उसमें से निकलती है। यीशु मसीह के पास हिकमत नहीं बल्कि हिकमत का मंबा है। समझ रहे ना मेरी बात को? हर एक चीज जो कुछ भी जिसका भी आप नाम लेंगे वो उसका मंबा है खुदावंद यीशु मसीह। हिकमत, दनाई, कोई भी चीज किसी भी तरह का आप नाम लें वो उससे शुरू होती है, क्योंकि यीशु मसीह ने कहा मैं अल्फा और ओमेगा हूं, मैं इब्तिदा और इंतहा हूं। जब कुछ नहीं था जब यीशु जब भी था, और जब कुछ भी नहीं होगा जब भी यीशु होगा। हालेलुया। तो यीशु मसीह दरख्त है और हम डालिए। अब साथ ही खुदावंद ने बड़ी डायरेक्ट बात की, देखो मैं अंगूर का दरख्त हूं और मेरा बाप बागबान है। जो डाली मुझ में है और फल नहीं लाती उससे वो काट डालता है, और जो फल लाती है उसे छांटता है। अच्छा, जो फल नहीं लाती उसको क्या करता है जी? काट देता है। अब हमारा क्या सिलसिला है? आज हम रोते हैं, चिल्लाते हैं, आहो बका करते हैं कि खुदावंद देख हम तो डाली हैं लेकिन फल तो है नहीं। अगर फल नहीं तो क्या इलाज करेगा फिर? बागबान क्या करेगा फिर? उसको काट दे। तो हाँ, आप घरों में भी देखते हैं, जिन्होंने घर में, मैंने पहले बहुत छत पे मैंने पौधे लगाए हुए थे, बहुत सारे गमले मैं लाया बहुत सारे, तो मैं उसको देखता रहता था बारीक बीनी से, जो पत्ता खराब होता उसको मैं निकाल देता था, क्योंकि अगर उसको ना निकालूंगा दूसरे को खराब कर देता है, वो गलता जाता है, इसलिए उसको काट देता था मैं। और ये जो काटने से होता था ये था कि दरख्त ठीक रहता था, बाकी जो जलाने के काम आता है वो। अब देखना यह है कि हम जो डालियां हैं, हम कैसी कैटेगरी की डालियां हैं? फल ला रहे हैं हम? फल है हमारे अंदर? यस या नो? कोशिश तो करते हैं, कोशिश तो करते हैं ना, मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं, हम तो बड़े बर्दाश्त करने लोग हैं, हम बड़े अच्छे लोग हैं। मैं इल्जाम तराशीला कलाम नहीं सुनाता, मैंने सोचा कि नहीं यार अच्छी बातें कहनी चाहिए, पॉजिटिव बातें। आप बहुत अच्छे हैं, आप बहुत मोहब्बत वाले हैं, आप गालियां भी नहीं देते हैं, आप बुरी बात भी नहीं करते हैं, आप लड़ाई भी नहीं करते हैं, आप सब कुछ सह लेते हैं। आपको कोई एक बात कहे आप 10 बातें दिल में सोच लेते हैं, उसको नहीं कहते, अपने अंदर लेके आ जाते हैं। आप अच्छे लोग हैं क्योंकि आप यीशु मसीह आपकी सोर्स है। अब यीशु मसीह जो तना है उसके अंदर से जो विटामिन निकलती है वो हमारे अंदर आ रही है, लेकिन आगे आगे ऐसा होता है कि वो विटामिन हमारे अंदर आके पता नहीं क्यों वो जहरीली विटामिन बन जाती है। मिनरल्स और विटामिन जो यीशु मसीह से आ रहे हैं, लोगों को हम कहते हैं क्रिश्चियन है, क्रिश्चियन मतलब यीशु मसीह की मानी। अब लोग देखते हैं
اور وہ ہمارے منہوں کو دیکھتے ہیں اور پھر ہمارے کردار کو دیکھتے ہیں, پھر ہمارا نام دیکھتے کہتے ہو ہے گئی چھٹو پر. آج ہم, میرا خیال ہے کہ ہم نے کوشش ہی نہیں کی, ہیڈک نہیں لی کہ یار ہم کون ہیں, ہم کس کے نام سے کہلاتے ہیں. ایک امریکن آفیسر نے مجھے آگے کہا, شاہد کو, مجھے اس نے کہا کہ تمہارے بارے میں بہت اچھی گواہی ہے, ہم باتیں کرتے ہیں اسلام آباد میں. وہ یہاں تو لاہور کا نہیں تھا, اسلام آباد کا تھا. وہ جب ملا تو اس نے کہا کہ بہت اچھی باتیں تمہارے بارے میں کرتے. تو میں نے اس کو فوراً یسوع مسیح دعائی دی. میں نے کہا بیکاز وی بلانگ ٹو جیسس, اور اگر میں بری باتیں کہوں گا تو یسوع مسیح کی انسلٹ ہوگی. اگر میں بری طریقے سے کام کروں گا, میں بے ایمانی کروں گا, میں فراڈ کروں گا تو یسوع مسیح کی انسلٹ ہوگی. لیکن اگر ہم دونوں اچھے جا رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ یسوع مسیح کے نام کو جلال ملتا ہے. ہم اپنی ذات سے اچھے نہیں ہیں, کیونکہ درخت وہ ہے, ہم تو ڈالیاں ہیں, اور ڈالی خود سے آپ سے پھل نہیں لا سکتی. جو ڈالی مجھ میں قائم رہے گی وہی پھل لائے گی. آج چکر یہ ہے کہ قائم بھی نہیں رہنا چاہتے اس کے ساتھ, اور کہتے ہیں لوگ یہ پھل بھی نہیں آ رہا. کیوں نہیں آ رہا پھل؟ پھل کہاں سے آئے گا بھائی میرے؟ پھل اس ڈالی میں آئے گا جو اس کے ساتھ پیوستہ ہوگی. کیونکہ جب پیوستہ ہوگی, کیونکہ ڈالی جو ہے وہ تنے کو نہیں سنبھالتی, بلکہ تنا جو ہے وہ ڈالی کو سنبھالتا ہے. ہم نے یسوع کو نہیں سنبھالا ہوا, یسوع نے ہمیں سنبھالا ہوا. ہیلیلویا. ہم یسوع مسیح پر ایمان لا چکے ہیں, ہم ڈالی بن گئے ہیں. یاد رکھیں, خدا نے کہا میں انگور کا حقیقی درخت ہوں اور میرا باپ باغبان ہے. باغبان جو ہے وہ اس کا باپ ہے, اور اس کا کام ہے اس نے منٹ لگانا, جو ڈالی خراب ہوئی اس کو نکال کے باہر پھینکنا. جو پھل لاتی ہے اس کو تو کاٹ دیتا ہے. جو پھل لاتی ہے اس کو کیا کرنا چاہیے؟ اس کو جو پھل لاتی ہے اس کو تو سنبھال کے رکھنا چاہیے نا, اس کو پیار کرنا چاہیے نا. اور کوئی نہیں کرتا پیار, اس کو سگوں کینچی مارتا آگے. جو پھل لاتی ہے, ڈالی کہہ سکتی کہ بھائی مجھے کیوں کاٹ رہا ہے, میں تو پھل دے رہی ہوں تجھے, میں تو جناب بہت اچھا ہوں. جو ڈالی سدا پھل لاتی ہے اس کو وہ پیار, خدا جسے کرتا ہے اس کو وہ ڈانٹتا ہے. خدا کا کلام جو عجیب طریقے سے ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے کہ بھئی چلو برا تھا, سوکھا تھا, کچھ نہیں تھا, اس کا تعلق ہے, اس کو تو فارغ کیا نا, اس کو تو رکھ دیا اس طرف. سوکھے کو ہاتھ اس سیکھنے کام آئے گا جلانے سے. لیکن جو پھل لا رہا اس کو بھی نہیں چھوڑ رہا. اس کو کیوں نہیں چھوڑ رہا؟ تاکہ زیادہ پھل لائے. باغبان ایسا کرتے ہیں نا. میں نے بتایا جب میں بہت سے لایا یہاں پر پھول وغیرہ لگائے میں نے, تو اس زمانے میں نرسری سے لاتا تھا, وہ 8 آنے 1 روپے کی وہ قلم دیتے تھے گلاب کے پھول کی. اور وہ تھوڑے دن کے بعد میں اس کو کہتا پاجی کتنے دن بعد؟ انہوں نے کہا نہیں جلدی بھی نہیں کٹنی, انہوں نے کہا تھوڑا پتے پتے نکلن, جب پھیل جائیں پھر کٹنی. میں نے کہا اچھا جی. تو پھر مجھے پتا چل گیا کتنی دیر بعد اس کو کاٹنا ہے. اب وہ ڈالیاں ہو سکتا ہے اعتراض کرتی ہوں کہ بھائی ہمیں کیوں کاٹ رہا ہے. میں اس کو بتا سکتا ہوں کہ بھائی میں اس لیے کاٹ رہا ہوں تاکہ جب ایک ڈالی کو کاٹو اس کے اندر 4 اور نکلتی تھی, وہ گھنی ہو جاتی تھی. جب وہ ہمیں چھانٹتا ہے, جب ہم اچھے ہوتے ہیں, جب ہم ٹھیک جا رہے ہوتے ہیں, ہم کلام پڑھتے ہیں, خدا کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں, خدا کی مرضی کے مطابق بھی چل رہے ہوتے ہیں, اور پھر بھی ہمارے کو کہیں نہ کہیں سے کاٹتا رہتا ہے. کئی بار ہم دعا کرتے ہیں خداوند ہمیں چھانٹ, خداوند انگلی رکھ کے ہمارے گناہوں کو ہم پر ظاہر کر, ہے نا, بڑے پیار سے کہتے ہیں. جب چھانٹنے کا عمل آتا ہے اسے چیخے مارتے, آئے ادھر سے چھانٹ دیا آئے. اور ماہرین بتاتے ہیں کہ جب پودے کو بھی کاٹا ہے تو اس کو بھی تکلیف ہوتی ہے, کیونکہ اس کے اندر جان ہوتی ہے. ایگریکلچر کے جو ماہر گورو نے اس بات کو دریافت کیا, کہتے ہیں جب اس کو کاٹتے ہیں اس کو تکلیف ہوتی ہے. تو چھانٹنے کا عمل تکلیف دہ ضرور ہوتا ہے, لیکن اس میں اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ پودا ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے. ڈالی مقصد کیا ہے کہ زیادہ پھل لائے اور اوپر کو چلتا جائے اور لیول بڑھتا جائے. پریز دی لارڈ. تو کیا آپ پریشان تو نہیں؟ کئیوں کی زندگی میں چھانٹنے کا عمل چل رہا ہوگا, کیونکہ آپ سب تو بہت اچھے ہیں, آپ سب نے بپتسمہ لیا ہوا ہے, آپ سب نئی زندگی کو پا چکے ہیں, آپ سب یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں. اس کے باوجود بھی کبھی نوکری نہیں ملتی, کبھی کوئی ڈیل نہیں ہوتی, کبھی بادشاہ صاحب کی ڈیل نہیں ہوتی, وہ بھی پراپرٹی ڈیل میں بیٹھا ہوا, اس کی ڈیل ہوتی ہے کہ ہاتھ سے نکل جاتی ہے. خدا کو کہے خداوندا میں کڈیاں دعاواں کیتیاں پائچستر نے پورا زور لایا, پھر میرے کو ڈیل نہیں ہوتی, نکل جاتی ہاتھ سے ڈیل. ہے ہماری تنخواہیں بھی نہیں بڑھتی, کئی بار میری بھی نہیں بڑھتی, 4 سال ہو گئے. اس کے علاوہ بہت سی باتیں ناجائز الزام بھی لگ جاتے ہیں کئی بار آفس میں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں ان سب باتوں میں ہمیں خدا اور حلیم بننے کا موقع دیتا ہے. جب آپ کی زندگی میں ایسا موقع آتا ہے کہ آپ کو کوئی برا کہتا ہے تو آپ کیا کریں گے؟ اس کو برائی کے جواب میں کیا کہیں گے؟ تو رکھوں گتے میں نے کیوں کیا ہے, ایسے کرنا ہے؟ نہیں ایسے نہیں کرنا, کیونکہ ہمارا جو تنا ہے, جو درخت ہے انگور کا, وہ تو ایسے نہیں کرتا, اس کا اصول ہی نہیں ہے. تو اس کا کیا اصول ہے؟ گالیاں خیر گالیاں دیتا نا. تو جب ہمیں کوئی ستائے, ہمیں کوئی بری باتیں کہے, ہمیں کوئی بتائے آ کر کہ تیریاں بڑیاں ایپ جو یہاں کرن ڈے سی, وہ فلانی بی بی تیری بڑی برائی کرن ڈی سی, تو خداوند اس کو بیکاز وی بلانگ ٹو جیسس. خداوند کے پیار کی خاطر, خداوند کی اس محبت کی خاطر جو اس نے ہم سے کی,
हमें एक दूसरे के लिए बरकत चाहिए। हम सुन भी लें तो हम उसको दुआए खैर दें, हम यीशु मसीह के हैं क्योंकि। और आप जब ऐसा करेंगे तो फिर सारा जलाल खुदा कहेंगे कि वाकई ये लोग यार, ये खुदा के अच्छे लोग हैं। कई बार ऐसा हुआ कि हम, मेरे साथ किसी ने अगर कुछ ऐसा किया, मैंने उसका अच्छा सलूक उसको दिखाया और उस शख्स ने खुद ही सॉरी कर लिया मुझसे, क्योंकि फिर वो खुद ही उसको शर्मिंदगी नदामत होती है। लेकिन अगर मैंने गुस्सा उतार लिया होता तो फिर उसको उसने कहा था भाई जो मैंने किया तूने भी कर लिया। इसलिए जो डाली खुदावंद में रहती है लेकिन उसको फल नहीं लाती, कहलाते हम यीशु के हैं, लेकिन फल लेते तो उसका तो एक इलाज है कि उसको तो छांट काट के अलग फेंक दिया जाएगा। लेकिन जो यीशु में है, जो उसमें फिक्स है, जो उसके साथ जुड़ी हुई है, उसको भी छांटेगा वो, ताकि और ज्यादा फल लेकर। मकसद क्या है? आपको टेस्ट से निकालने का, आपको आजमाइशों से निकालने का, आपको मुश्किलात से निकालने का मकसद क्या है? ताकि ज्यादा फल हो। हालेलुया। खुदावंद बहुत भला खुदा है और लिखा है अब तुम उस कलाम के सबब से जो मैंने तुमसे किया पाक हो, तुम मुझ में कायम रहो और मैं तुम में। जिस तरह डाली अगर अंगूर के दरख्त में कायम न रहे तो अपने आप से फल नहीं ला सकती, उसी तरह तुम भी अगर मुझ में कायम ना रहो तो फल नहीं ला सकते। फल लाना है तो उसमें कायम होना जरूर, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कोई भी शख्स जो है ना यीशु मसीह से बाहर, वो अच्छा नहीं है, वो अंडर द कर्स है, वो लानत के नीचे है। लेकिन हम यीशु मसीह में होके बहुत अच्छे हैं, अपने किरदार से नहीं बल्कि यीशु मसीह कुर्बानी की वजह से। बस इतना ही फर्क है कि हम उस गल्लाबान के पास आ गए हैं जो नजात का पैगाम लेकर आया था, जो सुलह का पैगाम लेकर आया था। दुनिया को पूरी आलमगीर उसने मुनादी की, उसने कहा, कलाम में लिखा खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा दे दिया ताकि जो कुछ पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। लिखा अगर कोई मुझ में कायम ना रहे तो वो डाली की तरह फेंक दिया जाता है और सूख जाता है और लोग उन्हें जमा करके आग में झोंक देते हैं और वो जल जाती है। तो फिर सूख जाता है, उसका अंजाम क्या है? उस डाली का आग में जलाया जाए। आग में जलाया, आप चाहते हैं कि आग में जलें? कोई भी नहीं चाहता ना, लेकिन जलेगा वही जो देख लो जो हल्की फुल्की मोहब्बत लेके चल रहा है। ये कभी कभी ये मोहब्बत नहीं, सरगर्म चाहिए होता। लिखा ना तू सर्द है ना तू गर्म है बल्कि तू नीम गर्म है, इसलिए मैं तुझे मुझसे निकाल फेंकने की। और शहजाद भाई ने ये कलाम सुनाया था, इसके साथ में पे लिखा है अगर तुम मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में कायम रहे तो जो चाहो मांगो तुम्हारे लिए हो जाएगा। मेरे बाप का जलाल इसी से होता है कि तुम बहुत सा फल लाओ, जब ही तुम मेरे शागिर्द ठहरोगे। तुम अगर मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में कायम है तो जो चाहो मांगो तुम्हारे लिए हो जाएगा। हालेलुया। तो मसला ये है, जब लिखा तुम मुझ में कायम रहो मेरी बातें तुम में कायम रहे तो जो चाहो मांगो तुम्हारे लिए हो जाएगा। कल एक गवाही देखो, खुदा बड़े बड़े काम करता है। हमारे एक कजन जो बच्चे, उसका निकट बहन जो हमारी हैदराबाद में, जिसके बच्चे को कुछ पॉइजन हो गया था, कुछ खाने से कुछ ऐसा हो गया था, उन्होंने, उसकी बड़ी तबीयत खराब हुई, उन्होंने उसके टेस्ट लिए। उन्होंने कहा जी इसको 5-7 पता नहीं कितनी बोतलें खून की लगाएंगे, इसका खून बदलेंगे और अभी कहने लगे इसका ऑपरेशन होगा। तो वो बच्चा भी डर रहा था। हमने दुआ की, मैं खुदा अगर तू चाहे तो तू ऐसा भी ठीक कर सकता है, तेरी मेहरबानी, खुदा तू रहम कर। तो कहते हैं वो बच्चे को सुबह ले गए, सुबह फिर उसने फोन किया, उसने कहा वो ऑपरेशन थिएटर में जा रहा है, वो कह रहा है कि तुम मुझसे एक बार और दुआ करा दो। मैंने फिर दुआ कर दी, मैं खुदा रहम करना था। जब वो अंदर गया तो कहते हैं बड़े डॉक्टर ने चेक किया, उसने कहा यार इसका फाइल दिखाओ, दोबारा मशीन लगाई। उसने कहा इसको ऑपरेशन की जरूरत नहीं है, ऑपरेशन थिएटर में बाहर निकाल रहा है। हालेलुया। जो चाहो मांगो तुम्हें। अब वो बहन ये कह रही है, कि मैं लाहौर आके गवाही दूंगी इस बात कि खुदा ने मेरे लिए कैसा बड़ा काम किया। और मैंने इनको साथ ही मौके से कहा था, मैं कहा बहन फौरी तौर पे अपने बच्चों को बपतिस्मा करा और मैं दूंगा बपतिस्मा। कह रही हाँ ऐसे मौके पे जल्दी हाँ कर देते हैं। वैसे तलीम दोनों कहते ले लेंगे, दाएं बाएं शायद बड़ा करते हैं जब फंसे होते हैं ना। मैंने उनसे कहा बपतिस्मा लो। अब जो भी कराची से मुझे फोन कर रहे हैं, मैं भी कहीं जा रहा हूँ, मैं कहा दुआ करो बस मैं आऊंगा, तुम सबको हाँ कह रहे हैं बपतिस्मा दो। 8-10 मेंबर उधर भी तैयार हो गए। हालेलुया। अब मसला क्या है? बस मैं ये जानता हूं कि जब हम यीशु में कायम रह जाएंगे, उसमें पेवस्त होंगे और उसकी बातों पर, उसके कलाम पर चलेंगे और हम उसके नाम के जलाल के लिए काम करेंगे ना कि अपने जलाल के लिए, तो फिर खुदा भी हमारा ख्याल करेगा और हमारी दुआ पर जवाब देगा। मैं आज आपको मुख्तसरन तौर पर बताना चाहता हूँ कि आप यीशु मसीह में कायम रहें। किसी के साथ ना जुड़ें, किसी देवी देवता के साथ नहीं, किसी जादूगर के साथ नहीं, किसी अमीर रिश्तेदार के साथ नहीं, किसी बड़े ओहदे वाले के साथ नहीं,
میں آپ کا رشتہ یسوع مسیح کے ساتھ جوڑنا چاہتا ہوں. جب لکھا کہ مجھ سے جدا ہو کر لکھا تم کچھ نہیں کر سکتے, مجھ سے جدا ہو کر تم کچھ نہیں کر سکتے. جو ڈالی مجھ میں قائم رہے گی وہی بہت سا پھل لائے گی. آج بہت سے لوگ بہت کچھ کر رہے ہیں لیکن نہیں. ابھی ہم نے ریسنٹلی ایک ہم کتاب پڑھ رہے ہیں آج کل, اس کی مورس رولو کی, تو اس میں اس نے لکھا, اس نے کہا پہلے تو آپ یہ سمجھ لیں کہ خدا ہے کیا. اس نے کہا میں کئی بار ایسے ملکوں میں بادشاہوں سے ملتا ہوں جا کے پریزیڈنٹس کے ساتھ, کہتا جب وہ مجھے گارڈ آف آنر سے ویلکم کرتے ہیں. گورنمنٹ لیول پہ جب جاتا ہوں کہتا میں گاڑی سے جب جہاز سے اترتا ہوں تو ریڈ کارپیٹ بچھایا تھا انہوں نے. کہتا پھر وہ گارڈ آف آنر کے ساتھ وہ میرے کو لے کر چلتے ہیں تلوار میں اور گن میں, اور پھر بادشاہ تک لے کر جاتے ہیں. اس نے کہا ان کی پاور دیکھیں کتنی ہے, ان کا اختیار کتنا ہے. لیکن اس نے کہا میں آپ کو بتاؤں ساری دنیا کی جتنے بھی ملک ہیں, امریکہ, لنڈن, روس, فرانس, کتنی بڑے ملک ہیں, کہہ رہے ہیں ان سب کی آرمی ایک طرف کر لو, ان سب کی ٹیکنالوجی, ان سب کی پاور ایک طرف کر لو, تو یسوع مسیح ان سے بھی زیادہ پاورفل ہے. یہ ان کے سامنے, یسوع سامنے چٹکی برابر بھی نہیں ہے. اس نے کہا ان سب سائنسدانوں کے عقل کو ایک طرف کر لو, اور یسوع مسیح کے سامنے چٹکی کے برابر بھی نہیں ہے. وہ کہتا ہے کہ میں تمہیں یسوع مسیح سے جوڑنا چاہتا ہوں. آپ کی زندگی میں معجزے تبھی ہوں گے جب آپ یسوع مسیح کے ساتھ جڑیں گے اور آپ یہ سمجھیں گے کہ سورس خداوند ہے. میرے عزیزو, آؤ ہم ایک دوسرے کے لیے دعا کریں, ایک دوسرے کے لیے برکت چاہیں, اپنی کلیسیا کے لیے برکت چاہیں, اور دعا کریں کہ ہم خداوند میں قائم رہیں اور خداوند میں پیوست رہیں, خداوند کے ساتھ ساتھ چلتے رہیں اور پرستش کریں, دکھ میں, سکھ میں, آزمائشوں میں, نا امیدی میں, تنگی میں, کال میں, وبا میں, ستائے جانے میں, ریجیکشن میں. جب آپ بیمار ہو جائیں, کسی بھی حالت میں ہو, یسوع مسیح کو آپ کبھی بھی غلط نہ سمجھیں. خداوند یسوع مسیح آپ سے محبت کرتا ہے. خداوند یسوع مسیح آپ کا ہمدرد ہے. وہ آپ کے ساتھ ساتھ رہنا چاہتا ہے, آپ کے دل میں رہنا چاہتا ہے, آپ کے گھر میں رہنا چاہتا ہے, آپ کی زندگی میں رہنا چاہتا ہے. اس کو موقع دیں, اس کو ہر ایک زندگی کے ہر ایک ایریا میں اس کو ویلکم کریں. کوئی ہم لوگ کیا کرتے ہیں, کچھ فائلیں جو وہ الگ رکھتے ہیں, کہتے ہیں نہیں اس میں یسوع کو نہیں دینا. یہی سب سے بڑی غلطی ہے. آپ اس کو ہر بات میں شامل کریں. آپ یسوع مسیح کو اپنے بزنس میں شامل کریں, بزنس پارٹنر بنائیں. ہاللیلویا, بزنس پارٹنر بنائیں. اسے کہیں خداوند تو مجھے برکت دے, میں اپنی کمائی تیری خدمت کے لیے دوں گا, جو میں کماؤں گا اس کے ساتھ کوئی کمٹمنٹ کریں. آپ جب ہر ایک بات میں یسوع مسیح کے ساتھ چلیں گے پھر آپ ناکام ہوں گے, پھر آپ بڑھتے ہی جائیں گے. کیونکہ یسوع مسیح کے ساتھ یسوع پطرس کی لائف میں کیا تھا, وہ تھوڑا سا ناکام ہو رہا تھا بزنس میں. ایک دن اس کی گاڑی صحیح نہیں تھی, اس دن کوئی مچھلی آتی ہیں تھی. یسوع نے کوئی بات نہیں, اس نے کہا اب ڈال دیں. شاید اس نے کہا, اس نے کہا ساجی صبح کے ٹائم تو مچھلی ویسے نہیں لگتی, ہم تو رات کو اس لیے آتے ہیں, اندھیرے میں مچھلی دھوکے سے پھنس جاتی ہے, اب تو روشنی ہو گئی. اس نے کہا پطرس میں تجھے کہہ رہا ہوں ڈال, جال ڈال, اپنے جال ڈالو, تم شکار کے لیے اپنے جال ڈالو. اس کا مطلب جتنے بھی ڈال دو. اس نے ایک ہی ڈالا تھا. انہوں نے چلو بتاؤں تیرے کیا سے ڈالو, مچھلی آ گئی. اور ساری رات نے کہا یار یہ کیا چیز, یہ کیا ہے آدمی, یہ ضرور. پھر اس نے اس بات کو سوچا, اس بات کو انہوں نے اس پہ کنسنٹریٹ کیا کہ یار اس آدمی, یہ آدمی ضرور کوئی جلالی شخص ہے, یہ عام شخص نہیں ہے, یہ کچھ ہے. اور پھر اس کے پیچھے اس نے کہا یہی زندگی کا مالک ہے. اور پھر اس کو ایسا پیچھے لگا, اس کے اینڈ تک پھر پیچھے ہی جانا. اور آج تک دیکھیں میرے عزیزو, آؤ اپنی زندگی میں یسوع کو شامل کرو. اور انگور کا درخت یسوع ہے, ہم ڈالیاں ہیں, اور اس کی ڈالیاں جو ہیں انگور کی, اگر اس میں پھل نہیں آئے گا تو وہ کاٹی جائیں گی اور آگ میں جلائی جائیں گی. اور اگر پھل آئے گا تو پھر چھانٹنے کا عمل چلے گا. یہ نہ سمجھے کہ پھل آئے گا تو کچھ نہیں, پھل آئے گا تو چھانٹنے کا عمل چلے گا. یعنی کہ اس کا مقصد یہ ہوگا کہ تاکہ آپ اور پھل لاؤ اور بڑھتے جاؤ اور ترقی کرو. آئیں اپنے آنکھیں بند کر دعا کریں.